पार्लियामेंट अटैक हो, उड़ी हमला हो, पठानकोट हो, पुलवामा अटैक हो या पहलगाम, इल्ज़ाम पाकिस्तान पर ही लगता है और एक जंग का माहौल बन जाता है। मगर अब इस हमले के पीछे कुछ और नहीं, कुछ वही मकासद हैं जो पहले थे। इंडिया ने एक ऐसी चाल चली, मगर पाकिस्तान ने उसके मुकाबले में उससे भी बड़ी चाल चल दी, जिससे इंडिया को शॉर्ट और लॉन्ग टर्म दोनों तरह से नुकसान होगा। हर चीज़ के दो रुख होते हैं, कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान होते हैं। इस हमले के भी कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान हैं जो दोनों तरफ हो रहे हैं। इस पहलगाम हमले में पाकिस्तान इंडिया के अलावा कोई तीसरी ताकत भी इन्वॉल्व हो सकती है, जिसे इससे बहुत फ़ायदा होगा और वो अपने फ़ायदे के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं नासिर। पहलगाम, जिसे इंडियन कश्मीर का मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है, कुछ मिलिटेंट्स ग्रुप्स ने वहाँ पर टूरिस्ट पर हमला किया, जिसमें तकरीबन 26 लोग कत्ल हुए, जिनमें एक मुस्लिम था, एक ईसाई और 24 हिंदू थे। ये जो शूटर थे, इनकी तादाद 4 से 6 बताई जाती है। इनमें से अभी तक कोई गिरफ्तार नहीं हो सकता। इस अटैक के बाद जो रेस्क्यू का अमल था वो काफ़ी स्लो था, क्योंकि वहाँ पहुँचने के लिए पैदल जाया जाता है या खच्चरों का इस्तेमाल किया जाता है और इसी तरह से लोगों को रेस्क्यू भी किया गया। कुछ लोग ज़ख्मी थे, जिन्हें फ़ौरन रेस्क्यू ना करने की वजह से उनकी मौत हुई। इंडिया ने इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया कि ये पाकिस्तान के मिलिटेंट ग्रुप लश्कर तैयबा के एक मिनी ग्रुप द रेजिस्टेंस फ्रंट ने ये सब किया, जो कश्मीर में काम कर रहा है। ये ऐसा ही लगता है कि जैसे ये एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन था जो खुद करवाया गया था, क्योंकि इतनी बड़ी इंटेलिजेंस होने के बावजूद उसे पता ही नहीं चला कि दहशतगर्द हमला करने वाले हैं या वो आने वाले हैं। और दूसरा ये कि पहली FIR ठीक 20 मिनट बाद काट दी गई। 20 मिनट में कैसे पता चल गया कि ये सब कुछ हुआ है? और दूसरा ये कि रिपोर्ट्स में कहा गया कि फ़ौज 20 मिनट बाद वहाँ पहुँच गई थी। अगर फ़ौज 20 मिनट बाद ही वहाँ पहुँच गई थी, दहशतगर्द इतनी जल्दी वहाँ से कैसे निकल गए कि अभी तक एक 7 दिन गुजर जाने के बाद भी वो नहीं पकड़े गए? और ये औरत क्या कह रही है? ये कह रही है कि 1.5 घंटा मेरा भाई जिंदा था, अगर कोई आ जाता तो उसे बचाया जा सकता था। मगर रिपोर्ट्स तो कहती हैं कि फ़ौज वहाँ 20 मिनट बाद ही पहुँच गई थी। अगर फ़ौज 20 मिनट बाद पहुँच गई थी तो फिर ये क्यों कह रही है कि 1.5 घंटे तक मेरा भाई जिंदा था तो कोई नहीं आया? कुछ भांडा तो यहीं फूट जाता है इस सारी गेम का। एक और बड़ी वजह भी है कि ये खुद करवाया गया हमला है, कि जब कोई इनसे, इस सरकार से सवाल पूछता है तो उसके ऊपर पर्चा FIR काट दी जाती है। जैसे निया सिंह राठौर पर FIR दर्ज कर दी गई कि उसने हुकूमत से, इस सरकार से सवाल क्यों पूछा कि इतना बड़ा फेलियर कैसे हुआ। तो अभी तक सवाल करने वालों को जवाब और पाकिस्तान को कोई सबूत फराहम नहीं किया गया। ये दहशतगर्द पकड़े भी नहीं गए, मगर दोनों तरफ से टेंशन बढ़ गई है। इंडिया ने सिंतास मुआहदा मुअत्तल कर दिया और पाकिस्तान ने शिमला एग्रीमेंट को ख़त्म कर दिया, जिसके बाद LOC पर टेंशन बढ़ गई। सिंतास मुआहदा तो आपको पता ही होगा कि क्या है, कि 3 मगरबी दरियाओं का पानी पाकिस्तान को मिलता है, तो इंडिया वो पानी रोक लेगा और पाकिस्तान में कहत की सी सिचुएशन हो जाएगी। कुछ माहिरीन का कहना है कि वो पानी रोक नहीं सकता, सिर्फ वो पानी कितना छोड़ता है, कब छोड़ता है, दरियाओं में कितना पानी आएगा, उसका जो डाटा है वो शेयर करना बंद कर देगा, जिससे पाकिस्तान में सैलाब की सी सूरत हाल पैदा हो जाएगी और एक टेंशन रहेगी कि इंडिया कब कितना पानी छोड़ता है। क्योंकि इंडिया जब डाटा शेयर किए बगैर पानी छोड़ेगा तो पाकिस्तान में सैलाब की सिचुएशन होगी, क्योंकि पाकिस्तान में डैम तो बने ही नहीं। क्योंकि हमारी जो सियासी जमातें हैं उनमें से एक ने वोट को इज्जत दो और दूसरी ने सिर्फ कब्रों की सियासत की है, मगर अवाम के असल मसाइल का हल किसी ने नहीं निकाला। और वो शिमला एग्रीमेंट ये था कि LOC पर दोनों तरफ से जो फायरिंग का तबादला होता है वो नहीं होगा। ये 2021 में बाजवा और इमरान खान साहब ने मिलकर किया था कि ये रोज़ाना की छोटी मोटी लड़ाइयों से जान छुटी रहे, मगर अब वो ख़त्म हो गया और उसके बाद से लीपा सेक्टर और बहावलनगर और उसके अलावा मुख्तलिफ सेक्टर्स से ऐसी वीडियोज़ सामने आ रही हैं। मज़ीद एस्केलेट भी कर सकता है। पाकिस्तान ने इंडिया की एयर स्पेस बंद कर दी है, जिससे इंडिया को काफ़ी नुकसान हो रहा है। इंडिया असल में पाकिस्तान पर हमला क्यों करना चाहता है? ऐसा अटैक या ऐसा क्यों किया गया? इंडिया एक अपर हैंड चाहता है, वो चाहता है कि मैं बड़ा बनूं और ऐसा शो करूं कि मैं जब चाहूं, जिस पे चाहूं अटैक कर दूं। वो 2019 में भी ऐसा ही करना चाहता था, लेकिन उस वक्त पाकिस्तान का वज़ीर आज़म एक दबंग वज़ीर आज़म था, इमरान खान अहमद न्याज़ी।
اس نے تب کہا کہ پاکستان ریٹیلیٹ کرنے کا سوچے گا نہیں، پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا، اور پاکستان نے کیا بھی۔ یعنی جیسے ہی ایک چال چلی، پاکستان نے اس سے بھی بڑی چال چل دی۔ انڈیا نے کہا کہ جو لوگ پاکستانی انڈیا میں موجود ہیں، سفارتکار بھی کم ہو جائیں، اور جو لوگ انڈیا میں موجود ہیں وہ پاکستان واپس چلے جائیں اور نکل جائیں۔ پاکستان نے بھی ایسا ہی کہا، مگر انہوں نے کہا کہ جو ہمارے سکھ بھائی ہیں وہ انڈیا نہیں جائیں گے، وہ جو کرتارپور آئے ہوئے ہیں وہ اپنے ہولی سائٹس پر رہیں، ان کا وزٹ کریں، اس کے بعد وہ آرام سے واپس جا سکتے ہیں، اور وہ آ جا بھی سکتے ہیں۔ جو کسی وزٹ کے لیے، جو کسی بھی ایونٹ میں شرکت کے لیے آئے ہیں ہمارے سکھ بھائی، وہ پاکستان میں رہ سکیں، ان کے لیے کوئی سختی نہیں ہے، جس کا رد عمل یہ آیا کہ اس طرح کی ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں۔ پاکستانیوں کی گل ہے، پانی دی ٹینشن لے گئے ہو، اوے تہاڈا پانی بند کر ہی نہیں سکدے، اوے انہاں نے اتنا پانی کرنا کی ہے، نہ تے اے پانی دے نال نہاندے نے، نہ اے پانی دے نال دھوندے نے، تے نہ اے پانی پیندے نے۔ تانوں پتہ رہے گا اے کی پیندے نے، تے اے اتنا پانی کتھے رکھن گے یار، دسو مینوں۔ چلو جے انہاں نے پانی بند کر بھی چھڈیا تے اسی ہیں نا تہاڈے پنجابی ویر، اوے اسی پانی کھول داں گے یار، کیوں ٹینشن لے جاندے ہو؟ اوے آفٹر آل پنجابی ہی پنجابی دے کام آندا ہے، ٹینشن نہیں لانی، گدا پانا ہے، ٹھیک ہے، تہاڈے نال اسی، پاکستان زندہ باد۔ چونکہ سکھوں میں پہلے ہی ایک خالصتان کی الگ ملک بنانے کی تحریک چل رہی ہے، اور ان کی کرتارپور کوریڈور کھولنے کے بعد پاکستان کے ساتھ انسیت زیادہ ہے، تو شاید جنگ لڑنے کے لیے وہ انڈیا کو اپنی جگہ نہ دیں کہ وہ ہمارے بابا جی کی جگہ پر حملہ کرنے والے ہیں، اور شاید اس سے اور بھی لانگ ٹرم ان کو نقصانات ہو سکتے ہیں۔ مگر اصل میں اس کے پیچھے جو دونوں کے بینیفیشریز تھے، دونوں طرف جو فائدے اور نقصان ہو رہے ہیں، وہ اصل میں کیا تھے؟ یہ حکمران سمجھتے ہیں کہ شاید عوام ابھی بھی 19ویں صدی میں رہتی ہے اور بے وقوف ہے، مگر جو فائدے انڈیا اور پاکستان دونوں طرف ہو رہے ہیں اس حملے اور اس کی وجہ سے، وہ عوام خود ہی بتا رہی ہے، مختلف پلیٹ فارم پر جا کر بتا رہی ہے کہ انڈیا میں نریندر مودی کی اپنی پاپولیرٹی کم ہو رہی تھی۔ جو بی جے پی ہے وہ اینٹی مسلم ہی پارٹی ہے، تو جب بھی اس کی پاپولیرٹی مودی کی کم ہوتی ہے تو وہ کچھ ایسا ہی اسٹنٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ڈاکٹر راحت اندوزی صاحب نے فرمایا تھا کہ سرحدوں پر تناؤ ہے کیا، سرحدوں پر تناؤ ہے کیا، پتہ کرو چناؤ ہے کیا۔ تو کچھ ایسا جب چناؤ آتا ہے یا الیکشن ہوتے ہیں تو ایسی چیزیں بڑھ جاتی ہیں۔ دوسری طرف پاکستان میں جو عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے، اس کے بعد عوام جو فوجی جرنیل ہیں ان کے خلاف ہو چکی تھی، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہونے سے گریزاں تھی۔ تو ایسے میں یہ ایک ایسی سچویشن کریٹ ہوئی کہ ساری عوام اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ لیکن یہ معاملہ کچھ حد تک الٹا پڑ گیا، کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ جب 2019 میں عمران خان کی حکومت تھی تو جس طرح سے عمران خان نے دبنگ طریقے سے جواب دیا تھا، ایسا ہی اب بھی دبنگ حکمران چاہیے، تو عمران خان کو باہر نکالیے، ایک ایسا لیڈر ہو جو انڈیا کو ٹھوک بجا کر جواب دے سکے۔ مگر اس کے علاوہ کچھ اور بھی ایشوز تھے، جیسے فلسطین کے حق میں ریلیاں بڑھ رہی تھیں، تحریک انصاف کو روکنا اور دوسری طرف توجہ ڈائیورٹ کرنا، یہ کچھ معاملات تھے جو پاکستان میں تھے۔ شاید اس لیے یہ دونوں ملکوں کی طرف سے ایک مشترکہ طور پر ایسی کوئی کارروائی کی گئی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پبلک اوپینین ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا نے ابھی تک کوئی ثبوت فراہم نہیں کی، مگر DGISPR نے بہت سے ثبوت سامنے رکھ دیے ہیں کہ یہ ان کے 4 سے 5 حاضر آرمی آفیسرز پاکستان میں بلوچستان میں دہشت گردی میں مکمل طور پر انوالو ہیں۔ کل کی پریس کانفرنس میں انہوں نے ان کی آڈیو ٹیپس تک چلا دی۔ تو پاکستان نے تو ثبوت دے دیے، انڈیا بھی ثبوت فراہم کرے۔ پاکستان کی انٹیلیجنس نے تو ان کے نیٹ ورکس پکڑ لیے جو پاکستان میں کام کر رہے تھے، تو ان کی انٹیلیجنس کہاں ہے؟ وہ انہوں نے ابھی تک یہ نیٹ ورک کیوں نہیں پکڑا؟ ممکن ہے کہ یہ حملہ انڈیا کے خود ساختہ نہ ہو، اور اب تک وہ پاکستان کو بھی کوئی ثبوت فراہم نہیں کر سکا کہ جس میں پاکستان انوالو ہو، تو اس حملے کے پیچھے کوئی تیسری طاقت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کے مقاصد بہت گہرے ہیں اور وہ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتی، چونکہ اب امریکہ کسی جنگ میں نہیں کود رہا، اور بلکہ جو جنگیں ہو رہی ہیں ان کو بھی فائنانس نہیں کر رہا، ان کو پیسہ نہیں دے رہا، تو جو اسلحہ بنانے والی فیکٹری ہیں وہ تو اب بند ہونے لگی ہیں، ان کا اسلحہ کہاں بکے گا؟ تو وہ چاہتے ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں کسی بھی ملک کے اندر ٹینشن رہے، تناؤ برقرار رہے، جس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ہی یہ تناؤ پاکستان اور انڈیا کے درمیان بڑھا ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ ہم انڈیا کو F-35 کی آفر کرتے ہیں کہ وہ ہم سے خرید لیں، اور ساتھ ہی اس نے پاکستان کو F-16 دینے کی بات بھی کر دی، مطلب کہ وہ اپنا اسلحہ بیچنا چاہتے ہیں۔
असला कंपनियां अपने प्रॉफिट के लिए कुछ ऐसा कर सकती हैं और यही असला फैक्ट्रियां, ये असला बनाने वाली फैक्ट्रियां, उनके लिए ये हमला कोई बड़ा हमला नहीं, ये एक मामूली सा हमला है। वो तो मुल्क के मुल्क तबाह करने के बाद भी अपनी दौलत बढ़ाकर खुश होते हैं। उन्हें किसी के ब्लड से, किसी के खून से, किसी की जान से कोई मतलब, कोई गर्ज नहीं होता। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए, क्या ये एक फॉल्स फ्लैग हमला था, खुद साख्ता हमला था, पाकिस्तान की तरफ से किया गया था, या इसमें कोई तीसरी ताकत शामिल है कि इन दोनों मुल्कों को आपस में लड़ाया जा सके। तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।